बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज कुरान समझने के इस बेहतरीन कोर्स में हम 14th सबक पढ़ेंगे। इससे वाज़ेह हुआ कि पहले के 13 सबक यानी 13 चैप्टर्स हम मुकम्मल कर चुके हैं और देखते हैं कि आज के सबक में इंतहाई आसान तरीके से और दिलचस्प तरीके से हम क्या सीखने वाले हैं। सूरतुल अस्र इंशाल्लाह हम सीखने वाले हैं, समझने वाले हैं। आई बिलीव कि तिलावत तो इसकी हमें पहले से आती होगी। ग्रामर से यदरिबु, यस्माउ, यअलमु, यअमलु और एक माज़ा लफ्ज़ इसका इस्तेमाल हम सीखेंगे। नुकाते तालीम या शौक की बात होगी। 18 नए अल्फाज जो कुरान में 4445 टाइम्स आए हैं, इंशाल्लाह हम उनको आज अंडरस्टैंड कर लेंगे। इस बहुत ही 1 घंटे के बहुत ही मुख्तसर वक्त में हम हजारों लफ्ज सीखेंगे, तो बहुत जरूरी है कि हम तवज्जो से क्लास में मौजूद रहें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। आज 14 चैप्टर्स कंप्लीट होने के बाद 174 वर्ड्स हमने सीखे होंगे इंशाल्लाह, जो कुरान में 36,556 टाइम्स आए हैं, यानी 36,000 से भी ज्यादा अल्फाज आज हम सीख चुके होंगे। ये बहुत बेहतरीन बात है और हमारा टारगेट है इंशाल्लाह हम एक दिन 78,000 सारे के सारे कुरान के अल्फाज सीखेंगे, क्योंकि ये बहुत आसान है। हमने चंद दिनों में हजारों लफ्ज सीखे हैं, तो आगे सीखना भी इंशाल्लाह हमारे लिए आसान रहेगा। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप सब होमवर्क बाकायदगी से कर रहे होंगे। ये 7 के 7 होमवर्क जरूरी है ताकि हम हर एस्पेक्ट से उसको अच्छे से समझ सकें। पॉकेट बुक का इस्तेमाल साथ साथ करते रहिए जी। तो फॉर्मली अब हम चलते हैं अपने लेसन की तरफ, यानी सूरतुल अस्र। 3 आयात पर मुश्तमिल ये सूरह मुबारका कुरान में 30वें पारा में है, 30th पारा, और इतनी मुख्तसर से सूरत है, लेकिन इसका मैसेज बहुत ही जामे और मुकम्मल है, बहुत ही फायदेमंद है। हम अभी आगे जाके उसको देखेंगे, समझेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि इन आयात को कैसे पढ़ा जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, जिसका मतलब मैंने आपको कल क्लास के शुरू में बताया था। सदक़ल्लाहुल अज़ीम मतलब अल्लाह सबसे बड़ा सच्चा है, यानी जो स्टेटमेंट्स हमने अभी कही ये अल्लाह के कलाम से है, अल्लाह का फरमान है, तो डेफिनेटली ये भी सच्ची है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला इज द ग्रेटेस्ट ट्रुथफुल। ठीक है, यही है सदक़ल्लाहुल अज़ीम का मतलब। अब हम बात करते हैं सूरतुल अस्र की वैल्यूज। जब हम इसके तारुफ की तरफ जाएंगे, ऑब्वियसली हम जानेंगे कि सूरतुल अस्र में एक्चुअली क्या कहा गया है, ये सूरत इतनी स्पेशल क्यों है। देखिए, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, सिर्फ 3 आयात पर मुश्तमिल सूरत है, लेकिन जामे है। जामे मतलब इसका मानी बहुत वसी है। इसके अंदर जो कुछ कवर किया गया है वो बहुत वैल्यूएबल है, बहुत मुकम्मल है। ठीक है, इसमें इंसान को खसारे से बचने का, यानी उसकी निजात का फॉर्मूला दिया गया है। खसारा क्या होता है? नुकसान। खसारा नुकसान होता है, इंग्लिश में कहते हैं लॉस, LOSS, ये वर्ड हम यूज करते हैं। और एक तो नुकसान होता है ना, छोटा सा कोई नुकसान हो गया, जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी ने कोई बिजनेस किया जिसमें 10,000 रुपीज इन्वेस्ट किए और वो एक्सपेक्ट कर रहा था कि उसको 15,000 अब मिलेंगे, यानी 5,000 प्रॉफिट हो जाएगा, या 2,000 या 3,000। लेकिन जब उसने बिजनेस किया तो मे बी उसको प्रॉफिट नहीं हुआ, 10,000 की 10,000 वापस मिल गए या 7,000 वापस मिले, तो वो सोच रहा है कि मुझे तो कोई फायदा नहीं हुआ, ये तो मेरा लॉस हो गया। ये वो लॉस नहीं है। खसारा जिसकी बात आगे होगी, अभी हम इसको स्टडी करेंगे सूरतुल अस्र में डिटेल में, इसका मतलब है मुकम्मल नुकसान। इंग्लिश में कहेंगे टोटल लॉस। ठीक है, मुकम्मल नुकसान का मतलब ये कि आपने जो कुछ भी लगाया वो सब का सब डूब गया, जाया हो गया, कुछ भी नहीं बचा। इवन जो आपने इन्वेस्ट किया था वो भी नहीं बचा। ठीक है, तो इसकी मजीद डिटेल हमें समझ में आएगी। ये बहुत ही काम की बात है। हमें नुकसान से बचने का फॉर्मूला अल्लाह ताला बता रहे हैं। हम में से सब लोग ये चाहते हैं कि हमें कोई किसी नुकसान का सामना ना करना पड़े, जिंदगी के किसी पहलू में हमें कोई नुकसान ना हो, हम हर जगह कामयाब हों। तो ये इससे पता चल रहा है कि ये हमारे काम की, हमारे मतलब की बात है। अगर हम इसको समझना चाहते हैं तो हमें आज का लेसन बहुत ध्यान से सुनना है। 4 खुसूसियात यहाँ बयान की गई हैं, उनमें से 2 अपनी जात के लिए हैं
اپنی ذات کی بہتری اور نفس کے لیے، اپنے آپ کے لیے، اپنی پاکیزگی تزکیہ کے لیے، ٹھیک ہے. یعنی ایک عقیدہ، عقیدہ ہوتا ہے ہمارا بلیف، ہمارا یقین کس چیز پر ہے، ایمان کس چیز پر ہے. اور دوسرا ہے اعمال صالحہ، یہ بھی ہمارے سے منسلک ہے، ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے. یعنی اعمال صالحہ کا مطلب ہے نیک عمل، گڈ ڈیڈز، ایسے عمل، ایسے کام کرنا، ہر کام کو ایسے کرنا کہ وہ نیک ہو، وہ اچھا عمل ہو جیسا اللہ اور اس کے نبی کو پسند ہے. تو یہ دو چیزیں ہماری ذات کے لیے ہیں جن کو یہاں سورۃ العصر میں ذکر کیا جائے گا، اور دو معاشرے کی اصلاح کے لیے بات ہوگی، یعنی ہماری سوسائٹی. ٹھیک ہے، وہ دو چیزیں کون سی ہیں؟ یعنی ایک دوسرے کو سچی بات کی نصیحت کرنا، اور دوسری ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کرنا. ان کی ڈیٹیل کو ہم ابھی آگے سمجھتے ہیں. جی تو اب ہم آتے ہیں آیت نمبر 1 کی طرف، جو ہے والعصر، قسم ہے زمانے کی. اب سمپلی یہاں تو لگ رہا ہے کہ یہ ایک ہی لفظ محسوس ہو رہا ہے، لیکن ایکچولی گرامیٹیکلی اس کو دو مختلف حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وا ایک الگ لفظ ہے اور العصر ایک الگ لفظ ہے. وا کا مطلب اب سے پہلے جو ہم نے پڑھا ہے وہ کیا ہے؟ اب سے پہلے آپ پڑھ چکے ہیں، ذرا مجھے چیٹ باکس میں بتائیں وانا سی کہ آپ کتنے ایکٹیو ہیں. جی چیٹ باکس میں بتائیے کہ وا کا مطلب کیا ہے. جی اور ہے، جی ابھی تک جو مطلب ہم نے پڑھا ہے وہ اور ہے. ٹھیک ہے، ربیزہ بتا رہی ہیں، عریش بتا رہی ہیں، سلمہ اور بہت سارے لوگ، امینہ، حلیمہ، حرین، ماشاءاللہ. اس کا مطلب ہے اور. لیکن میں آپ کو یہ بات پہلے کئی لیسنز میں بتا چکی ہوں کہ بہت سارے الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کے ایک سے زیادہ معنی ہوتے ہیں، بالکل اردو میں بھی ہیں، انگلش میں بھی ہیں، عربی میں بھی ہیں. اسی طرح وا کا ایک معنی اور ہے جو زیادہ استعمال ہوا ہے قرآن میں، ایک معنی ہے قسم، جسے کہتے ہیں آئی سویئر، میں قسم اٹھاتا ہوں، قسم اٹھانا کسی چیز کی. ٹھیک ہے، تو قسم قسم نہیں ہے، یہ قسم ہے، رائٹ. وہ بھی کئی جگہوں پر استعمال ہوئی ہے، جیسے کہ سورۃ العصر میں ابھی ہم پڑھ رہے ہیں اس کو، اور کے معنوں میں نہیں پڑھ رہے ہیں ہم، قسم کے معنوں میں پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اوکے. تو دیکھتے ہیں العصر. ویسے تو عصر کا لفظ، عصر ہم عام روٹین میں ڈیلی ایک عمل ادا کرتے ہیں جس کو عصر کہتے ہیں. کوئی بتائے گا مجھے چیٹ باکس میں کس چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہوں؟ عصر کے لفظ کے ساتھ ہم کیسے فیملیئر ہیں ہم مسلمان لوگ؟ چیٹ باکس میں بتائیں. نماز ہے، رامین نے سب سے پہلے، سلمہ نے، رامین نے پہلے بتایا، اس طرح بتا رہی ہیں حلیمہ. نماز، نماز عصر، الحمدللہ. ٹھیک ہے. اچھا، عصر کا مطلب جو لفظی مطلب ہے وہ اصطلاحی معنی وہاں استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، نماز کے لیے. عصر کا مطلب وقت بھی ہے نا، ایک وقت کنسیڈر ہوتا ہے عصر کا، ظہر کے بعد. ٹھیک ہے، عصر کا جو ایک لفظی معنی ہے، لٹرل میننگ عربی میں، وہ ہے زمانہ. جیسے کتنے زمانے اب تک گزر چکے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ، اس کے بعد اتنے نبیوں کے زمانے، اور اب ہمارا زمانہ ہے، اور پھر اگلی جنریشن کا زمانہ ہوگا. تو یہ بات ہو رہی ہے زمانے کی. ٹھیک ہے، تو یہ اس آیت مبارکہ کا ترجمہ ہوا قسم ہے زمانے کی. بالکل سمپل طریقے سے اس کو سمجھ لیا. اور یہ جو وا کا مطلب قسم ہے جو میں نے آپ کو ابھی بتایا، یہ صرف اس صورت میں نہیں ہے، قرآن میں اور جگہوں پہ بھی ہے. جیسے بہت ساری صورتیں ہم قرآن میں پڑھتے ہیں، والفجر، ٹھیک ہے، واللیل، والنجم، والسماء. ٹھیک ہے، قسم ہے فجر کی، صبح کے وقت کی نماز فجر بھی ہم ادا کرتے ہیں. واللیل، قسم ہے رات کی. والنجم، قسم ہے ستارے کی. ٹھیک ہے، والسماء، قسم ہے آسمان کی. تو اس طرح بہت ساری جگہوں پہ اس کا معنی قسم استعمال ہوا ہے، رائٹ. والعصر، قسم ہے زمانے کی. اس بات کو ہم نے سمجھ لیا. یعنی عصر حاضر ابھی جو موجود ہے اس کو ہم کہیں گے پریزنٹ ٹائم کو عصر حاضر، اور عصر ماضی میں بھی کہہ سکتے ہیں اردو میں ہم، جو وقت گزر گیا. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر پہلی بات ہمیں یہ پتا چل رہی ہے کہ پہلی آیت میں قسم اٹھا رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ خود. سبحان اللہ، ذرا غور کریں اس بات پر. اللہ سبحانہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ قسم ہے زمانے کی، یعنی وہ زمانے کی جو گزر گیا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس کی قسم ہے. تو ایک بات تو میرے ذہن میں آ رہی ہے، obviously آپ کے ذہن میں بھی آ رہی ہوگی، آنی چاہیے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کچھ بہت ہی خاص بتانے والے ہیں اس کے بعد کہ قسم اٹھائی جا رہی ہے، جبکہ ہم سب تو پہلے ہی جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سچے ہیں. قسم نہ بھی اٹھائیں تو اللہ کی کہی ہوئی ہر بات سچی ہے، ہر بات ویلیویبل ہے. لیکن کیونکہ ہم لوگ عادی ہیں نا اس بات کے، اور ہمارا یقین پختہ ہو جاتا ہے جب کوئی قسم اٹھائے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھانے کے لیے کہ یقین کرو، یہ بات جو میں بتانے جا رہا ہوں اگلی دو آیات میں یہ کتنی ویلیویبل ہے، یہاں قسم اٹھا رہے ہیں. سبحان اللہ، بات کی تاکید کو سمجھیں. ٹھیک ہے، ایمفسائز کیا جا رہا ہے اس بات پر. تو فوراً دعا مانگ لیں کہ جو ویلیویبل بات ہمارے کام کی بات بتائی جا رہی ہے، یا اللہ ہمیں اسے سمجھنے کی توفیق دے. اور احتساب بھی کریں گے ہم انشاءاللہ کہ وہ چیزیں ہم اپنی لائف میں پہلے کرتے تھے یا نہیں، اور پھر ہم پلان بنائیں گے فیوچر کا، اور پھر لوگوں کو تبلیغ بھی کریں گے.
زمانے کی قسم اس لیے کہ زمانہ گواہ ہے، جو زمانہ گزر گیا وہ گواہ ہے کہ جو بات آگے کی جا رہی ہے وہ سچی ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں امپلیمنٹ ہو چکی ہیں. ٹھیک ہے. آیت نمبر 2، ان الانسان لفی خسر، 4 الفاظ پر مشتمل آیت مبارکہ. آیت نمبر 2 سورۃ العصر. انا کا مطلب ہے بے شک، یہ لفظ ہم نے پہلے پڑھا ہے اور ہم نے اس کی مثال بھی پڑھی ہے، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کی. اس مثال کے ذریعے انا کو یاد رکھنا آسان ہے. ہم نے پڑھا تھا انا کا مطلب بے شک، ان کا مطلب اگر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور بھی لفظ پڑھے تھے ہم نے، 4 طرح کے الفاظ پڑھے تھے، ہم نے ان کو ریپیٹ بھی کیا کئی بار. الانسان، انسان کا مطلب انسان ہے، انسان آپ انسان میں ہے، اس کو مزید ڈیفائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اوکے. اب دیکھیں انسان کے ساتھ الف لام استعمال ہو رہے ہیں. ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ الف لام ایک تو خاص کر دیتا ہے اس لفظ کو، ویلیو کے حساب سے بھی خاصیت ہو سکتی ہے، گرامر کے لفظ کے حساب سے بھی جملے میں خاصیت ہو سکتی ہے، یعنی خاص کر دیتا ہے کسی بھی اسم کو جب اس کے ساتھ الف لام آ جائے. ٹھیک ہے. اب 2 معنوں میں ہم اس کو کنسیڈر کریں گے الف لام کی یوز کو. ایک تو یہ کہ کسی خاص انسان کی بات ہو رہی ہے، اسپیسیفک پرسن، اور دوسرا معنی الف لام یہ بتا رہا ہے، شو کر رہا ہے کہ خاص طور پر بنی نوع انسان کی بات ہو رہی ہے. یعنی آدم علیہ السلام کی جتنی بھی اولاد ہے، آدم علیہ السلام کی جتنے کے بعد سے جتنے لوگ پیدا ہوئے، جتنے انسان پیدا ہوئے اور قیامت تک ہوں گے، وہ سب خاص انسان ہے نا. ٹھیک ہے. ایک انسان ہے، ایک جانور ہوتے ہیں، ایک جن ہوتے ہیں. تو یہاں بنی نوع انسان کی بات ہو رہی ہے، ہر انسان کی، جو پیدا ہوا اور جو پیدا ہوگا. ٹھیک ہے. تو 2 طرح سے الف لام کو مطلب سمجھا جا سکتا ہے. لا فی، اس کو بریک کریں تو 2 لفظ بنتے ہیں. لا الگ کیا جائے گا، فی الگ. لا کا مطلب ہے البتہ، فی کا مطلب ہے میں. فی کی ہم نے مثال پہلے پڑھی تھی، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں. ٹھیک ہے. کیونکہ ہم نے فی کے ٹیبلز بھی پڑھے ہیں، فی ہی، فی ہم، رائٹ. اوکے جی. یہاں پر لا کا مطلب ہم پڑھے البتہ، یہ بھی ہم نے یہ پہلے اس کا لا اور لی کو پڑھا ہے. آئی تھنک ہم نے البتہ اس کا معنی نہیں پڑھا، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا بہت سارے الفاظ ہوتے ہیں جن کے مختلف معنی ہوتے ہیں، خاص طور پہ حروف کے معنی سم ٹائمز اکارڈنگ ٹو ریکوائرمنٹ آف دیٹ کانٹیکسٹ بھی چینج ہو جاتے ہیں. جملے میں اس کی ضرورت کیسی ہے اس کے مطابق بھی حرف کا معنی آ جاتا ہے، اور کچھ حروف ایسے ہیں جن کے ویسے ہی ایک سے زیادہ معنی ہیں. ٹھیک ہے. جیسے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، قرآن کی آیت مبارکہ کا حصہ ہے یہ. اور البتہ تحقیق، یقیناً ہم نے آسان کر دیا قرآن کو، یہ اللہ نے فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قرآن کو ہم نے آسان بنایا ہے. اوکے. یہ ذرا جو میں آپ کو ٹیبل دکھا رہی ہوں آپ کی اسکرین پر، اس کو دھیان سے دیکھیں. لا اور لی ڈفرنٹ جگہوں پہ استعمال ہوتے ہیں، کبھی ایک جیسے معنوں میں، کبھی ذرا ڈفرنٹ معنوں میں. ان کے استعمال کو ذرا آسان طریقے سے ہم سمجھتے ہیں. اس سلائیڈ کو غور سے دیکھیں. 3 حصوں میں اگر تو یہ لفظ آ رہے ہیں اسم کے ساتھ، اسم کوئی ایسا لفظ جو نام یا صفت ہے، جیسے للہ، جیسے لہو، اللہ اسم ہے، ہو ضمائر ہے جو اسم کی جگہ یوز ہوتا ہے، ضمیر ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر لا یا لی کا مطلب ہے لیے. اگر اسم کے ساتھ ہے تو مطلب ہے لیے، اللہ کے لیے، اس کے لیے، رائٹ. اگر لا یا لی استعمال ہو رہا ہے کسی ایسے لفظ کے ساتھ جو کہ فعل ہے، فعل کوئی کام ہے، تو پھر اس کا معنی ہو گیا تاکہ. ٹھیک ہے. یہ پوائنٹ سمجھ لیں. جیسے لیتدبروا، یہ لفظ ہم آگے اگلے چیپٹر میں پڑھیں گے. لیتذکروا، تاکہ وہ غور کریں. غور کرنا ایک کام ہے. نصیحت، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. نصیحت حاصل کرنا یہ بھی ایک کام ہے. تو ان کے ساتھ جب آ رہا ہے لا یا لی تو اس کا معنی ہو گیا تاکہ. اسی طرح اگر آخر میں ہم دیکھ رہے ہیں اگر حرف کے ساتھ آ رہا ہے لا، ٹھیک ہے، جیسے لقد، قد ایک حرف ہے. ٹھیک ہے. لافی، ٹھیک ہے، تو اس کا معنی ہو جائے گا البتہ. بالکل ایسے ہی جیسے اس آیت میں ہم نے اس کا معنی پڑھا البتہ. لافی البتہ میں، کس میں؟ فی خسر، خسارے میں، گھاٹے میں. ایسا خسارہ، ایسا نقصان جس میں اصل جمع پونجی بھی چلی جائے، جو انویسٹ کیا تھا وہ بھی نہ بچے، پروفٹ تو دور کی بات ہے، یعنی مکمل لاس، مکمل نقصان، ٹوٹل لاس. یہ میں نے آپ کو پہلے یہ بات سمجھا دی ہے. تو اب اللہ تعالیٰ پہلی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا قسم ہے زمانے کی، اللہ اکبر، رب ہے، رب کائنات، اور قسم اٹھا رہے ہیں، مطلب بات بہت ویلیوبل ہے. دوسری آیت میں اللہ فرما رہے ہیں بے شک انسان البتہ خسارے میں ہے، نقصان میں ہے. تو یہاں ایک تو بات یہ ہے کہ بہت ہم یہ پڑھنے کے بعد خوف آ جاتا ہے نا دل میں، ذہن میں، کہ اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں انسان نقصان میں ہے، یعنی سارے انسان نقصان میں ہے. ایسا لگ رہا ہے نا، ایسا ہی لگ رہا ہے. جب تک ہم آیت نمبر 3 نہیں پڑھیں گے ہمیں ایسا ہی لگ رہا ہے کہ شاید سارے انسان خسارے میں ہیں. اور اگر سارے انسان خسارے میں ہو جائیں اور رب ایسا فرما دیں
تو پھر کوئی اس کو بدل نہیں سکتا. یہ تو بڑے نقصان کی بات ہو گئی ہمارے لیے. لہٰذا ہم اگلی آیت کو دھیان سے سنتے ہیں, ٹھیک ہے, تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم اس نقصان والی کیٹیگری سے بچ کیسے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ پتہ چل گیا کہ زیادہ انسانوں کی بات ہو رہی ہے کہ انسان البتہ خسارے میں ہے. ٹھیک ہے, اب ہم آگے ذرا سمجھتے ہیں. اس سے پہلے فوراً اپنے احساس کے ساتھ جو ہم نے پہلی دو آیات میں محسوس کیا, دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان آیات کو سمجھنے اور ان کے مطابق اپنا عقیدہ یقین رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. احتساب کرنا ہے ماضی کا اور پلان بنانا ہے فیوچر کا, اور تبلیغ کرنی ہے دوسرے لوگوں کو. رائٹ, جی. تو یہاں ذرا دھیان سے دیکھیں, ایرو کے ذریعے سے کچھ بتایا جا رہا ہے. ایکچولی یہاں پر تاکید کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, تاکید کے 3 الفاظ یہاں نظر آ رہے ہیں, اور ایک تاکید آپ کو بھی اگلی آیت میں بھی پتہ چلے گی. تاکید کا مطلب ہوتا ہے کسی بات پہ زور دینا. جیسے ہم کسی کو کہتے ہیں آپ یہ کام کر لو, یہ نارمل بات ہے. لیکن ہم کہتے ہیں آپ یہ کام کرو, آپ ہی یہ کام کرو, یا یہ کام ضرور کرو, تو اس میں تاکید ہوتی ہے, زور دیا جا رہا ہے, ایمفسائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, ایمفسس آ گیا نا اس میں. اب یہ دیکھیں یہاں پر پہلی تاکید کہاں شو ہو رہی ہے؟ واہ, یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ رب ہو کر قسم اٹھا رہے ہیں, مطلب بات کچھ خاص. اننا کہا جا رہا ہے کوئی شک نہیں, اس میں شک نہ کرنا, ڈاؤٹ میں نہ جانا, جو میں کہہ رہا ہوں وہ سچ ہے, ڈاؤٹ نہ کرنا, یہ بھی تاکید کی جا رہی ہے. پھر ہم نے پڑھا لا, البتہ, البتہ ایسا ہے, شیورلی, تو یہ بھی تاکید ہے. اور چوتھی تاکید آگے پتہ چلے گی, کیونکہ بات یہ ہو رہی ہے کہ یہاں زیادہ انسانوں کی بات ہو رہی ہے نا, اکثریت. کیونکہ جیسے فار ایگزامپل اگر کوئی کلاس ہو اور اس میں جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے زیادہ تر اسٹوڈینٹس کے نمبر اچھے آتے ہیں, پاس ہو جاتے ہیں, کوئی ایک اسٹوڈنٹ ہو سکتا ہے جو کلیئر نہ کر پائے ایگزام, تو ہم یہ کہتے ہیں سب پاس ہو گئے سوائے علی کے. اب یہ تو نہیں کہتے کہ علی پاس ہو گیا سوائے پوری کلاس, کیسے تو نہیں کہتے, اکثریت کا ذکر پہلے کرتے ہیں نا. تو یہاں ذرا اگلی آیت میں یہ بات ہمیں مزید کلیئر ہو جائے گی, اس کو ہم دیکھتے ہیں. لیکن پہلے ہم پورے احساس کے ساتھ آپ میرے ساتھ اونچی آواز میں ترجمے کو دہرا لیں. والعصر, قسم ہے زمانے کی, ان الانسان, بے شک انسان, لفی خسر, البتہ خسارے میں ہے. علم, ایک دوسرے کو سکھائیے. اللہ فرما رہے ہیں قسم ہے زمانے کی, بے شک انسان البتہ مکمل نقصان میں ہے, گھاٹے میں, خسارے میں. اب بہت ضروری ہے اگلی آیت کو سمجھنا ہمارے لیے. سبحان اللہ. پہلے تو یہ دعا کرنی ہے ہمیں. کیا دعا کرنی ہے؟ ایک ضروری دعا کہ یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے مت کر, ان انسانوں میں سے جو نقصان نہیں ہے. یہ کیسے, یہ اس کو, اس بات کو, اس ویلیو کو سمجھنے کے لیے کہ دعا اہم ہوتی ہے, میں آپ کو ایک حدیث مبارکہ, ایک واقعہ, ایک سٹوری بتاتی ہوں, سچی بات. عکاشہ رضی اللہ عنہ نبی کے کمپینین تھے, ان کے ساتھی صحابی, وہ موجود تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ فرمایا کہ تھاؤزنڈز میں لوگ بتائے کہ اتنے لوگ جو ہیں وہ جنت میں جائیں گے. ٹھیک ہے, مطلب ان کے بارے میں شیورٹی بتائی نا, شیور کر دیا. تو فوراً سے عکاشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یا اللہ میرے لیے پلیز دعا کر دیجئے کہ میں انہی لوگوں میں سے ہو جاؤں جو جنت میں جائیں. ٹھیک ہے, جیسے ہی انہوں نے کہا, ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا اے عکاشہ آپ بھی انہی میں سے ہیں. ماشاءاللہ, ہمارے نبی نے فرما دیا اللہ کے حکم سے. ٹھیک ہے, تو انہیں بھی جنت کی خوشخبری مل گئی. اب فوراً کسی اور کمپینین نے جب یہ سنا تو انہوں نے بھی, ان لوگوں نے بھی کہا, لیکن ہمارے نبی نے فرمایا کہ عکاشہ رضی اللہ عنہ اس چیز میں تم سب سے جیت گئے, سبقت لے گئے, کیونکہ انہوں نے پہل کی تھی. اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے, اس سٹوری سے, سچے واقعے سے, کہ جب بھی کوئی ایسا موقع ہو دیر مت کریں, نیکی کا عمل کرنے میں کبھی دیر مت کریں. جب پتہ ہے کہ کام نیکی کا ہے تو پہل کریں. جیسے کہتے ہیں مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے سلام کرنے میں پہل کرو. یہ نہیں کرو کہ دوسرا پرسن سلام نہیں کر رہا میں کیوں کروں, پہل کرو, اللہ کا حکم ہے, تمہیں اس کا ریوارڈ ملے گا زیادہ. ٹھیک ہے, تو عکاشہ رضی اللہ عنہ نے اسی طرح دعا میں پہل کی. تو ہمیں سبق مل رہا ہے کہ جہاں ہمیں قرآن کی آیت سمجھ آ رہی ہے وہاں سے ہمارا دعا کا کوئی کنیکشن بنتا ہے, ایک لمحہ ضائع کیے بغیر فوراً مانگ لیا کریں. ٹھیک ہے, تاکہ ہم بھی آگے بڑھ جانے والوں میں سے ہو جائیں, سبقت لے جانے والوں میں سے, اور ہم کامیابی حاصل کر پائیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, مسلسل دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نقصان والوں میں سے مت کرنا جن کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں. پلیز ہم پر رحم فرمائیے, ہم پر کرم فرمائیے. دعا کر لیں, اور آگے جو 4 کام ہمیں بتائے جائیں گے آیت نمبر 3 میں, وہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اللہ سے دعا کرنی ہے, اور پھر احتساب بھی کریں گے کہ ہم پاسٹ میں وہ کام کرتے تھے یا نہیں, ہمیں مستقبل میں اس کا پلان بنانا ہے.
अब आ गई काम की बात। तो जितने लोग मौजूद हैं सब काम छोड़ के तवज्जो से यहाँ आ जाए। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, आगे भी आयत है लेकिन अभी हम आयत का पहला हिस्सा समझते हैं। इल्ला, सिवाय, ये इल्ला का लफ्ज हम अक्सर पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, ला नहीं इलाहा माबूद इबादत के लायक, इल्ला सिवाय अल्लाह अल्लाह के, यानी कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय अल्लाह एक्सेप्ट। तो ये लफ्ज हम पहले से समझते हैं। अल्लज़ीना, उन लोगों के जो, ठीक है, इसका मतलब है कुछ लोगों की बात हो रही है, अभी हमारे सामने नहीं है, हम कुछ लोगों की बात कर रहे हैं जो कि ज्यादा लोग हैं, उन लोगों के जो, ठीक है। ये लफ्ज भी हम हमारे लिए नया नहीं है, हमने सूरह फातिहा में पढ़ा था, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिन पर इनाम किया गया, ठीक है। तो हम उन्हीं की बात कर रहे हैं। और यहाँ पर अल्लज़ीना वही लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है। यहाँ किन की बात हो रही है? उन लोगों की जो आमनू, ईमान लाए। ईमान क्या, किस चीज पर ईमान? ईमान मतलब यकीन, मान लेना, तस्लीम कर लेना, एक्सेप्ट कर लेना, एक्नॉलेज कर लेना, बिलीव कर लेना। किस पर? उन सब चीजों पर जो अल्लाह ने हुक्म दिए हैं, अल्लाह पर, अल्लाह के नबियों पर। ईमान मुफस्सिल और मुजम्मिल की दुआएं हम पढ़ते हैं ना, जिक्र पढ़ते हैं, उसमें ईमान मुफस्सिल में वो सब चीजें मौजूद हैं कि फरिश्ते हैं, किताबें हैं, अल्लाह के रसूल हैं, नबी हैं, और अल्लाह पर तो ऑब्वियसली आखिरत के दिन पर, अच्छी बुरी तकदीर जो हमारी है जिंदगी में, अच्छे कुछ हो रहा है, बुरा हो रहा है, सब अल्लाह की तरफ से, सब पर यकीन रखना, ये पहला स्टेप है। और फिर आगे बहुत सी चीजें हैं। तो जो वाकई ईमान रखते हैं, या याद रखें ईमान और शक दो चीजें हैं। ऐसा नहीं कह सकते हम कि हाँ कुछ कुछ हम मानते हैं, कुछ कुछ हमें डाउट है, नहीं, वो ईमान नहीं होगा फिर। ईमान है पुख्ता यकीन, ठीक है, स्ट्रॉन्ग बिलीफ। तो पहली कैटेगरी अल्लाह ने बता दी, यानी पहले कहा गया था बेशक इंसान खसारे में है, सब टोटल लॉस में, घाटे में, सिवाय उन लोगों के। इसका मतलब इल्ला बाद में कहा जा रहा है, इसका मतलब ये लोग कम है, जो मैंने आपको एग्जांपल दी है पास और फेल होने की कुछ स्टूडेंट्स की, कि हमेशा जब सिवाय का लफ्ज इस्तेमाल होता है तो पहले अक्सरियत होती है, पहले ज्यादा लोग होते हैं ना। जैसे ज्यादा लोग पास हो गए सिवाय अली के, मैंने ये कहा था, इसी तरह ज्यादा लोग घाटे में हैं इल्ला सिवाय उन लोगों के जिन्होंने क्या किया, पहला काम उन्होंने किया कि वो ईमान लाए। तो फौरन दुआ मांग ले, या अल्लाह हमें ईमान वाला बना, और फिर हमें इसके लिए मेहनत भी करनी है, ठीक है। ओके, ईमान, ईमान वाले को कहते हैं मोमिन, ठीक है। व आमिलू, व और आमिलू, उन सब ने अमल किए। ये टेबल हमने पढ़ा था, आमिला, आमिलू, अमिलता, अमिलतु, अमिलतुम, अमिलना, ये टेबल हमने पढ़ा है, राइट। और इसका जो हेड टेबल था वो था समिया, राइट। तो देखिए हमें कितना फायदा हो रहा है, टेबल से भी हम सीख रहे हैं। अमिलू, उन सब ने अमल किए, यही पढ़ा था हमने टेबल में, यहाँ पे भी यही मानी है। वामिलू, और उन सब ने अमल किए, कैसे अमल किए? नेक। हम सब जानते हैं कौन सा अमल अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं, सब जानते हैं कि नेक अमल, बुरा नहीं। तो हम ये एक्सक्यूज नहीं कर सकते हमें पता नहीं था, राइट। नेक अमल का मतलब है हर अमल नेक होना चाहिए। नमाजें, रोजे, वो सब तो है ही है जो फराइज हैं, जो सुन्नत है, लेकिन जो भी काम करें वो नेक हो, वो अच्छा हो, अपनी तवज्जो से, अपनी नीयत से कोई काम बुरा ना करें, चाहे घर में है, ऑफिस में, कहीं भी है। इसका मतलब है जिन्होंने नेक अमल किए। स्वालिहुन, एक नेक मर्द को कहते हैं, स्वालिहूना उसकी जमा है, या अगर स्वालिहन स्वालिहिन हो तो आखिर में यानुन आता है जमा के लिए, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। खातून अगर नेक हो एक तो स्वालिहा, और जमा होगी स्वालिहात। अल्लाह हमें इस कैटेगरी में बना जो ईमान वाले हों और नेक अमल करने वाले हों। फौरन से दुआ कर लें इंशाअल्लाह। जी, अब इसको समझते हैं। इल्लल्लज़ीना आमनू, सिवाय उनके जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहात, और अमल किए नेक। तो याद रखें, अगर हम नुकसान से बचना चाहते हैं, दो बातें याद रखें, दिमाग में नोट कर लें, दिल में महफूज कर लें। एक, ईमान लाना पड़ेगा, ईमान लाना चाहिए, लाना होगा, और दूसरा नेक अमल करने होंगे, राइट। इसका मतलब हमारे अमाल हर टाइम देखे जा रहे हैं, हम कौन सा काम कैसे कर रहे हैं। वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र, दो और कैटेगरीज बताई जा रही हैं उन लोगों की जो नुकसान से बचने वाले होंगे, ठीक है। वतवासौ, वा और तवासौ, एक दूसरे को वसीयत की। जैसे लफ्ज होता है दरासा पढ़ाया, दररसा, दरासा पढ़ा, दररसा पढ़ाया, तदारसा एक दूसरे को पढ़ाया, कंबाइंड स्टडी होती है ना जैसे, राइट। तो इसी तरह से ये जो वर्ड है इसका मानी है एक दूसरे को वसीयत की। वसीयत करना, नसीहत करना, एडवाइस करना कि तुमने ये अब ऐसे ही करना है,
समझाना, ठीक है, इस तरह के मानों से हम इसको समझ सकते हैं। एक दूसरे को किस चीज की वसीयत की? हक की। हक होता है सच। अब सच मिलेगा कहाँ से? सब कहेंगे जो मैं कहूंगी वो सच होगा, जो आप कहेंगे वो होगा? नहीं। अगर हमें ऑथेंटिक सच्चाई चाहिए, जैसे आज व्हाट्सएप पर आपको मैसेज भी किया गया जिसमें ये लिखा गया कि जितनी किताबें हम दुनिया में पढ़ते हैं वो सब ऐसा होता है कि आने वाले वक्त में उससे बेहतर किताबें आती है, पिछली किताबों को कोर्स से निकाल दिया जाता है। इसका मतलब है इंसान का इल्म तो लिमिटेड है ना, लिमिटेड है। कोई कंफर्मेशन नहीं हो सकती कि वो सच है, क्योंकि इंसान सोच रहा है, इंसान की सोच में कमी भी है, मुकम्मल इल्म तो है नहीं। लेकिन कुरान में सच्चा इल्म है, मुकम्मल इल्म है। तो हमें सच्चाई का इल्म अगर जानना है, मुकम्मल सच्चा इल्म जिसमें कोई शक ना हो, तो कुरान और सुन्नत से सीखा जाएगा। कुरान जो अल्लाह ने अहकामात भेजे, और सुन्नत फिर कुरान के मुताबिक नबी ने जो कुछ समझाया करके दिखाया, ठीक है। तो सच्चाई की जो एक दूसरे को वसीयत करते हैं, ये थर्ड सिफ्त है उन लोगों की जो कि नुकसान वालों में से नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन फिर वही बात है कि ये सच हम जानेंगे कैसे? जब कुरान को समझेंगे। अब से पहले तो हम सिर्फ अरबी में पढ़ते थे, इसका मतलब है अगर हम अरबी में ही पढ़ते रहे और हम जाने ही ना कि सही क्या है, तो हम तो हो गए नुकसान उठाने वालों में, खसारा पाने वालों में। तो ये जो सफर हमने शुरू किया है, ये कोई ऑप्शन नहीं है, ये फर्ज है, अगर जरूरी है। अगर हम चाहते हैं नुकसान से बचना, हमें कुरान समझना होगा, तभी तो कुरान से हमें हक पता चलेगा, सच पता चलेगा, इंशाअल्लाह। दिस सब्र, दूसरी बात में कहा जा रहा है, और एक दूसरे को वसीयत की, सब्र की। हक की वसीयत, सब्र की वसीयत, ठीक है। सब्र क्या होता है? ज्यादातर लोग, अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं, आप कहेंगे बहुत, जब कोई इंसान तकलीफ में हो, मुश्किल में हो, तो सब्र करना अल्लाह की खातिर, ठीक है। मैं जरा आपको बताती हूँ, सब्र 3 तरह का होता है, बहुत अच्छे से सुन लें और फिंगर टिप्स पर याद कर लें। पहला तरह का सब्र होता है नेकी पर सब्र करना। अब आप सोच रहे हो कि नेकी तो अच्छी चीज होती है, नेकी तो कैसे? क्योंकि कुरान की आयत के मुताबिक अल्लाह ताला ये फरमा चुके हैं कि शैतान इंसान को बुरी चीजों को भी आरास्ता करके, डेकोरेट करके, सजा कर दिखाता है, और वो चीजें इंसान को वक्ती तौर पे लगता है शायद ये चीजें बहुत अच्छी हैं, और वो चीजें कमिट कर लेता है, ठीक है। बुराई पर वो ऐसी टॉपिंग करता है कि हमें लगता है ये चीजें अच्छी हैं। इसीलिए अक्सर ऐसा होता है कि नेक काम करना हमें ना मुश्किल लग रहा होता है। नमाज पढ़नी है, अपने काम छोड़ के खास तौर पे जाना पड़ेगा। कभी कभी ऐसा होता है, और भी कोई काम करना है, दूसरों की मदद करनी है पैसों से, तो हमें लगता है कि अपने पैसों में से कैसे दूसरों की मदद करें, पैसे तो हमारे लिए हैं, जबकि हम ये भूल जाते हैं ये अल्लाह ने हमें दिए हैं, हमारे नहीं है, राइट। तो ऐसे हर नेकी, उसमें आपको कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ता है, कुर्बानी देनी पड़ती है, लेकिन आप वो नेकी करने के लिए सब्र करें, पेशेंस के साथ वो काम करें, उस पर डटे रहें, साबित कदमी से। इसी तरह दूसरा सब्र है गुनाहों से बचने पर सब्र। जैसे मैं आपको अभी बता रही थी, शैतान हमें गुनाहों को अच्छा करके दिखाता है, हमें लगता है ये काम करने में बहुत एंटरटेनमेंट है शायद, या वक्ती तौर पे हमें लगता है एंजॉय करेंगे इसको, ठीक है, इसमें ये काम करने में तो मुझे बहुत मजा आएगा, बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन वो काम गुनाह का होता है, लेकिन शैतान उसे अच्छा करके दिखाता है। अब हमें पता होता है कि ये काम गलत है, लेकिन फिर भी समटाइम हम खुदा ना खास्ता वो काम कर देते हैं। तो हमें करना क्या है? दिल चाह रहा है, दिल चाह रहा है कि हम ये काम मैं करूं, लेकिन क्योंकि अल्लाह ने मना किया है कि काम नहीं करना क्योंकि ये गुनाह है, तो हम अपने दिल की बात नहीं मानेंगे, हम अल्लाह की बात मानेंगे, और अल्लाह से मदद मांगेंगे कि या अल्लाह मेरे लिए आसानी फरमा कि मैं इसके बदले नेकी करूं। ये है गुनाह पर सब्र। कितनी अच्छी बात समझाई गई है हमें यहाँ। 2 तरह के सब्र हो गए, तीसरा सब्र वो है जिसकी बात हम करते हैं हमेशा, मुश्किलात पर सब्र। मुश्किलात, अल्लाह ताला ने तो अपने प्यारे नबी को, जिनसे अल्लाह सबसे मोहब्बत करते हैं, इतनी प्रॉब्लम्स उनकी लाइफ में, इतनी तरह की आजमाइशें थी, टेस्ट, क्योंकि अल्लाह ताला प्यार बहुत करते थे ना। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाया, और वो बेटे की कुर्बानी के लिए भी तैयार हो गए, और कितनी आजमाइशें हुई उनकी ज़िंदगी में। हमारे आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ, उनकी पैदाइश से पहले वालिद का इंतकाल हो गया, बहुत छोटी एज में वालिदा का इंतकाल हो गया। पूरी लाइफ में कितनी प्रॉब्लम्स देखी उन्होंने, आप सब जानते हैं, हमने तो देखी ही नहीं उनके मुकाबले में कोई प्रॉब्लम। तो अल्लाह ताला, इसका मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि किसी पर मुश्किल आ रही है तो आप कहें अल्लाह ताला नाराज़ है। 2 चीज़ें हो सकती हैं। अगर कोई मुश्किल आए तो पहले हमें ये सोचना है कि मेरे अमल में शायद कोई गलतियाँ हैं, मैं अपने फ़र्ज़ पूरा नहीं कर रहा या कर रही, मुझे अपने अमाल नेक करने हैं, शायद अल्लाह ताला मुझे इसकी पनिश कर रहे हैं, हमें ये सोचना है, और अपने अमल ठीक करना है। और दूसरी बात ये भी हो सकती है कि हमारे अमल नेक हों, अल्लाह ताला हमें टेस्ट कर रहे हैं। अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हैं ना जब, तो हमें टेस्ट करते हैं कि ये बंदा मेरी खातिर क्या करेगा। स्कूल में भी तो हम बहुत पढ़ते हैं, लेकिन हमें टेस्ट दिया जाता है, टेस्ट पास करके ही हमें कोई नई डिग्री मिलती है ना। इसी तरह ये टेस्ट, दुनिया के जो टेस्ट हैं, मुश्किलात हैं, ये पास करेंगे
تو ہمیں بہت بڑی کامیابی ملے گی نا. جیسے دنیا میں ہم اسکول کالجز میں ٹیسٹ کے بعد ایگزام کے بعد جیت ہوتی ہے, اسی طرح تو جو بھی مشکل ہو, مال کا نقصان ہو رہا ہے, مشکل میں ہے ہم, صحت کبھی ٹھیک نہیں ہے, یا کوئی بھی چیز ہے, کوئی اپنا بچھڑ جاتا ہے, ڈیفینیٹلی اللہ کا نظام ہے, تو ہر طرح کا جو لاس ہمیں محسوس ہوتا ہے, مشکلات ہمیں محسوس ہوتی ہیں, ان پر بھی صبر کرنا ہے, کیونکہ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ چیزیں ہیں اور ہمارا یقین, ہمارا توکل اللہ پر ہونا چاہیے. اوکے جی, ہم نے سمجھ لیا 3 بہت امپورٹنٹ پوائنٹس کو, الحمدللہ. سو صرف یہ بات یاد رکھیں کہ ایمان لانا اور عمل صالح 2 چیزیں کافی نہیں ہے جو ہم نے ابھی پڑھی, بلکہ دوسروں کو سچ کی وصیت کرنا, تلقین کرنا, اور صبر کی تلقین کرنا بھی ضروری ہے. یہ 4 چیزیں ہو گئی نا. تو میری بات ذرا غور سے سن لیں. یہ جو تصور ہے نا, میری بات سب سن رہے ہوں گے آپ لوگ بھی, شاید آپ کے ساتھ آپ کے ایلڈرز بھی, پیرنٹس بھی, بہت سارے پیرنٹس تو کورس کر بھی رہے ہیں. ہم جو یہ اکثر کہتے ہیں کہ وہ تو شخص بڑا اللہ کا ولی ہے, نہ کسی کے لینے میں ہے نہ دینے میں, کسی سے واسطہ نہیں رکھتا, بس اپنی نمازیں پڑھتا ہے اور کسی کا کوئی واسطہ نہیں رکھتا. یہ اسلام کا کانسیپٹ نہیں ہے, یہ ہم خود ہی سے بنایا ہوا ہے ہم نے. اب دیکھیے نبیوں کی لائف کو, نبی تو کبھی الگ ہو کر انہوں نے ایسا نہیں کیا کہ لوگوں سے کٹ آف ہو گئے. اسلام کہتا ہے نیک کرو, نیک کام کرو, اللہ کے احکامات کے مطابق عمل کرو, اور لوگوں کو بھی بتاؤ, باقاعدہ دعوت دو اور اس پہ محنت کرو. یہ نہیں کہ بس سرسرا سا بتا دیا, بہترین طریقے سے دعوت دو, انہیں کنونس کرو پازیٹیو طریقے سے, ان کو اسلام کی طرف لے کر آؤ. وہ سارے اعمال جو تم کرتے ہو دوسروں تک پہنچانا بھی تم پر فرض ہے. تو اسلام کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ انسان سب سے کٹ آف ہو جائے, بس میں تو نمازیں پڑھتا ہوں, مجھے کیا ہے دوسرے پڑھیں یا نہ پڑھیں, میں تو قرآن کورس کر رہا ہوں, دوسرے کریں نہ کریں مجھے کیا ہے, میں تو کامیاب ہوں. ایسا نہیں ہے. اللہ نے فرما دیا نقصان سے وہ بچیں گے جو یہ 2 کام بھی کریں گے, ایک دوسرے کو حق کی, سچائی کی طرف آنے کی وصیت کریں گے, صبر کی وصیت کریں گے, اور پہلے کے 2 کام بھی کریں گے, یعنی ایمان لانا اور نیک اعمال کرنا. ٹھیک ہے, تو فوری طور پہ جو ہے نا ابھی ایک کام کر لیجئے, ایک ساتھی تو ذہن میں بنا لیں. اگر آپ کے گھر میں سے 2 لوگ کورس کر رہے ہیں, وہ یا کوئی فون پر آپ کسی سے کانٹیکٹ میں ہو سکتے ہیں جو فرینڈ آپ کا کورس کر رہا ہو, آپ یا گھر میں, ٹھیک ہے, وہ چن لیں کہ ہم اس سے مسلسل ایک دوسرے کو یاد دلائیں گے, کوئی کورس بیچ میں چھوڑ نہ دے, ان کو پیشنس کی تلقین کریں گے کہ صبر کے ساتھ آگے بڑھیں, کام مکمل کرنا ہے. جیسے دنیا کے علوم کے لیے ہم پوری کلاس مکمل کرتے ہیں نا, صبر کی ویلیو بتائیں, ٹھیک ہے, ایک دوسرے کی ہمت بندھائیں, ایک دوسرے کو سچائی پر لانے کی تلقین کریں. اور دیکھیں یہ سارے الفاظ کے درمیان میں واہ ہے, یہ دیکھیں یہاں پر بھی واہ ہے, یہاں پر بھی واہ ہے. ایمان لانا, عمل صالح کرنا, سچائی کی تلقین کرنا, صبر کی تلقین کرنا, سب کے درمیان میں واہ ہے. اور او نہیں ہے, او کا مطلب ہوتا ہے یا یہ کام کر لو یا یہ کام کر لو. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ ایمان لانے والا کامیاب ہے یا نیک عمل کرنے والا, نہیں, اور یعنی جو چیز چاروں کام کرے گا وہ کامیاب. تو ابھی سے جو ہے نا وہ اپنے آپ سے عزم کر لیں کہ یہ چاروں چیزیں ہمیں اپنے اندر پیدا کرنی ہے, کیونکہ ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ ہمارا نقصان, انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو اس توسط سے آپ ابھی سے ان سب چیزوں کو لے کر آئیں, اور جو آخری 2 چیزیں ہیں وہ سوسائٹی سے ریلیونٹ ہیں. ابھی سوچ لیں کہ انشاءاللہ جیسے آپ اس کورس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, آپ اپنے آس پاس ذہن میں لسٹ بنا لیں کتنے لوگوں کو آپ نے کنونس کرنا ہے کہ وہ اس سے اگلے کورس کو جوائن کریں جو اگست میں شروع ہوگا. ٹھیک ہے, آپ نے یہ ذہن میں لائیں آپ اس بات کو, کیونکہ وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر کی تلقین بھی کرنی ہے. تو یہ ایک پریکٹیکل ہو جائے گا اس سبق اللہ کے احکامات کا. الحمدللہ, اب اس صورت کو ہم سمجھ چکے ہیں. اب جب بھی یہ صورت پڑھیں گے ہمیں پتا ہوگا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں, اس کی ویلیو, فائدہ ہمیں حاصل ہوگا. والعصر, قسم ہے زمانے کی, اللہ فرما رہے ہیں قسم ہے زمانے کی, بے شک انسان البتہ خسارے میں ہے, نقصان میں, مکمل نقصان میں, سوائے ان لوگوں کے جو نیک عمل کرتے ہیں, جنہوں نے نیک عمل کیے, سوری جو ایمان لائے, نمبر 1, اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور سچ بات کی وصیت کی یا تلقین کی, اور صبر کی وصیت کی یا صبر کی تلقین کی. 4 باتیں, ایمان لانا, نیک عمل کرنا, سچائی کی وصیت کرنا, صبر کی وصیت کرنا. ان 4 باتوں کو اپنے ساتھ جوڑ لیں تاعمر ساری زندگی کے لیے. تو سورۃ العصر کی سمری کیا ہے, خلاصہ کیا ہے, مکمل نقصان سے بچنے کا فارمولا. کوئی ایسا نہیں ہے جس کو یہ نہ چاہیے, سب کو چاہیے. پاکٹ بک استعمال کریں, اس طرح اگر آپ سورۃ العصر کے معنی کو یاد رکھنے کے لیے بھی شارٹ جگہ پر آپ کو معنی مل جائیں گے, تو سلائڈ سے بھی زیادہ آسانی ہو جاتی ہے پاکٹ بک سے پڑھنے کے لیے. الحمدللہ ہم اس چیپٹر کو مکمل کر چکے ہیں, اور بہت تھوڑی سی دیر میں
हम अभी शुरू करने वाले हैं ग्रामर। वस्सलामु अलैकुम। और सवालात जवाबात जो हैं वो लेसन के बाद होंगे। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। लेसन 14A की तकमील के बाद अब हम लेसन 14B शुरू कर रहे हैं। और हम अच्छे से जान चुके हैं कि ये ग्रामर का हिस्सा होता है जो बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग हो गया है, एक खास टेक्निक के जरिए से जो हमें सिखाई जाती है। अभी हम उसके बारे में बात भी करेंगे। जी, तो फेल मुदारे वो फेल है जिसके बारे में हम पहले पिछले इसबाक में इसका आगाज कर चुके हैं, इसको समझ चुके हैं आई बिलीव पिछले 2 चैप्टर्स में। तो आज भी हम उसी रूल को लेकर 2 नए सेट्स स्टडी करेंगे फेल मुदारे के। पहले 2 सेट्स हमने पढ़ लिए हैं, आज हम अगले 2 सेट्स पढ़ेंगे। यदरिबु, यस्माउ, यालमु, यामलु। सबसे पहले स्माइल कीजिए, मुस्कुराइए और लेसन के लिए रेडी हो जाइए। ओके जी, तो ग्रामर टीपीआई के साथ हम सीखते हैं टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। इसमें आपको क्या करना है, अगर आप जैसे अभी रिवीजन की क्लास में कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे ना कि हमें ये चीज समझ नहीं आई, जबकि ब्रदर अब्दुल हई ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया कई बार वही कॉन्सेप्ट आज भी कल भी, और मैंने भी क्लास में आपको एक दिन मैंने भी करवाए थे। तो और यही रेलिवेंट कॉन्सेप्ट हम पहले दिन से पढ़ रहे हैं। तो आपको चीजें समझ इसलिए नहीं आती कि समटाइम हम इन सारे रूल्स के साथ क्लास में मौजूद नहीं होते। ठीक है, क्या रूल्स है खासतौर पे ग्रामर समझने के लिए, तो ये सारे इशारे भी जरूरी हैं। अदरवाइज इशारों के अलावा जो बाकी रूल्स हैं वो आप ए पार्ट समझते हुए भी इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, रूल्स क्या है, अगर आप चाहते हैं आपको चीजें समझ आए तो क्या रूल्स ध्यान में रखिए, ये सारे काम आपको करने हैं ड्यूरिंग लेसन। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए यानी इशारों के जरिए, दिल से यानी जो काम आप सीख रहे हैं मोहब्बत से सीखें, बोर होकर नहीं, जबरदस्ती नहीं, दिल से और मिलकर। अगर ये सब चीजें कर कर आप मौजूद हैं तो चीजें आपको जरूर समझ आ रही है, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती। और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप व्हाट्सएप पे क्वेश्चन करें कि आपका स्पेसिफिक इशू कहाँ पर आ रहा है। ठीक है, इंशाल्लाह वी विल गाइड यू। चलें जी, अल्फाज की 3 किस्में होती हैं। कुछ लफ्ज जो नाम या सिर्फ तो उन्हें इसम कहते हैं, ऐसे लफ्ज जो कोई काम हो उनको फेल कहते हैं, और जो इसम और फेल को मिलाए उनको हर्फ कहते हैं। ठीक है, फेल अक्सर फेल जो है वो अरबी जुबान में 3 रूप से बनते हैं, जैसे फ़ाइन, लाम, फ़ातहा, नासरा, ज़ारबा। ठीक है, तो अक्सर जो है वो इनसे बनते हैं, और इस कोर्स में हम सिर्फ वही अफ़ाल पढ़ रहे हैं जो 3 हरूफ से बने हुए हैं। फेल की 3 किस्में हमने पहले फेल मादी के चारों सेट्स पढ़ लिए हुए हैं, ऐसा काम जो हो चुका है, इसको इंग्लिश में परफेक्ट टेंस कहते हैं। फेल मुदारे वो फेल, वो अल्फाज जिसमें काम की बात हो रही है, और ऐसे काम की जो काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ, या तो प्रेजेंट में भी हो रहा है या फिर फ्यूचर में होगा, इसको कहते हैं फेल मुदारे। ओके जी, इसको इंग्लिश में कहते हैं इम्परफेक्ट टेंस। इसी तरह फेल अम्र क्या होता है, हुक्म देना या गुजारिश करना, ये हम आगे पढ़ेंगे, इसको इंग्लिश में कहेंगे इम्पेरेटिव टेंस। दोहराई कर लेते हैं, जरा से इस स्लाइड को गौर से देख लें, अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझने में कोई अभी भी प्रॉब्लम है तो आपको वो क्लियर हो जाएगी। 2 टेबल्स आपको यहाँ नजर आ रहे हैं। पहला फेल मादी का टेबल है, इसमें तब्दीलियां आखिर में हो रही हैं। शुरू में जो फेल का लफ्ज है वो इस्तेमाल हो रहा है, यानी फाइन लाम। तब्दीलियां आखिर में है, यानी फॉर्मूला इस्तेमाल हो रहा है। इस फॉर्मूला को याद रखने के लिए मैंने आपको बताया था, फॉर्मूला क्या है, आ, उ, ता, तू, तुम, ना। ठीक है, इसी तरह जब आप मुजारे की बात करते हैं तो आप देखें कि जो लफ्ज है फेल वो आखिर में यूज हो रहा है, फाइन लाम, और सिर्फ जमा के 2 सीगों में वाउ नून इस्तेमाल हो रहा है, सिर्फ 2 में। ठीक है, जिनके इशारे ये और ये होते हैं बस। बाकी सब जो तब्दीलियां हैं, फॉर्मूला है, वो शुरू में लग रहा है। ये जो ब्लू कलर में आपको नजर आ रहा है, जैसे कि आप जब इशारा करेंगे तो आप कहेंगे या, ता, आ, ता, ना, राइट। तो ये थोड़े फॉर्मूलाज हैं, इनको इशारों से याद करें, और आपको मेरे इशारों से पता चल गया होगा कि माजी के इशारे पैरेलल टू द ग्राउंड होते हैं, यहाँ, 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 और मुदारे के इशारे इक्वल टू आई लेवल होते हैं। ठीक है, इस तरह से। चलें जी, दोहराई हो गई, अब हम आगे चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये 4 सेट्स हैं जो हम समझ रहे हैं। मादी में भी हमने समझे, फतहा का सेट था जिसमें 3 टेबल से फाला, जाला, इसी तरह नौसरा का था और उससे रिलेवेंट टेबल से। फिर दौराबा हमने पढ़ा, और मैंने आपको बताया था दौराबा के सेट से हम सिर्फ दौराबा ही पढ़ रहे हैं, इसके फ्रेंड और टेबल्स अभी हम नहीं पढ़ रहे, इसको उसमें समझे और फ्रेंड टेबल्स नहीं है। ठीक है, सिर्फ दौराबा के टेबल में दौराबा ही पढ़ा है। सामिया और इसके टेबल में हमने 2 मजीद टेबल्स पढ़े हैं जो आज हम
प्रैक्टिस करेंगे। फतहा का मादी और मुदारे दोनों पढ़ चुके हैं, नसरा का मादी और मुदारे दोनों पढ़ चुके हैं, ज़राबा का और समिआ का हम आज पढ़ेंगे। अम्र का ये हिस्सा है, इसको हम अभी फोकस ज़्यादा नहीं कर रहे, ठीक है। और मजीद ये देखें कि ये जो ज़्यादा तब्दीलियाँ हो रही हैं ना, सेट्स क्यों बनाए जा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं तब्दीली माजी में सिर्फ मीम के नीचे यहाँ तब्दीली हो रही है, और मुदारे में आप देखते हैं सेकंड लास्ट हर्फ के ऊपर या नीचे तब्दीली है, इसी तरह अम्र में भी, ठीक है। इसको मैं अभी ज्यादा नहीं समझा रही, जब आप अम्र पढ़ लेंगे ना तो मैं इस तब्दीली को मजीद अच्छे से आपको समझाऊंगी, राइट। फेल मुदारे की प्रैक्टिस हम आज करते हैं 2 सेट्स के साथ, जिनमें टोटल 4 टेबल्स आ रहे हैं। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि तीसरा सेट जो है उसका बॉस टेबल है ज़राबा, और हमने इस सेट में एक ही टेबल पढ़ा है। ज़राबा हमने पढ़ा था, ज़राबू, ज़रबता, ज़रबतु, ज़रबतुम, ज़रबना। आज हम उसका मुदारे बना रहे हैं। फॉर्मूला शुरू में लगेगा या, ता, आ, और फिर ता, फिर ना, ठीक है। तो आप में से कौन इस टेबल को पढ़ा है तर्जुमे के साथ? इशारे में आपको बता चुकी हूँ। नूरुलैन अपना माइक ऑन कर लो बेटे। जी बेटे, माइक ऑन हो गया आपका? जी पढ़े ऊंची आवाज में। यज़रिबु वो मारता है, यज़रिबुना वो मारते हैं, यतज़रिबु आप मारते हैं, अज़रिबु मैं मारता हूँ, तज़रिबुना आप सब मारते हैं, नज़रिबु हम मारते हैं। दैट्स राइट, माशाल्लाह। आप अपना हैंड अप लो कर लो बेटे, और अरफा आप अपना माइक ऑन करके यही टेबल मुझे सिर्फ अरबी में सुना दो। यज़रिबु वो मारता है, यज़रिबूना वो मारते हैं, तज़रिबू आप मारते हैं, अज़रिबू मैं मारता हूँ, तज़रिबूना आप सब मारते हैं, नज़रिबू हम मारते हैं। ओके अरफा बेटे, आपने इशारे किए हैं इक्वल टू आई लेवल? जी दैट्स राइट, माशाल्लाह। फिर तो आपको समझ बहुत अच्छा आ रहा होगा। चलें, यही टेबल हम सुन लेते हैं दानिया से भी। दानिया माइक ऑन करो बेटे, और सिर्फ अरबी में सुनाना है, आपने तर्जुमा नहीं सुनाना। दानिया माइक ऑन करे बेटे, दानिया सलीम। यज़रिबु यज़रिबूना, तज़रिबु अज़रिबु, तज़रिबूना नज़रिबु। नजरिबू, दैट्स राइट, माशाल्लाह। ओके, तो अब ऐसा करते हैं कि हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या है। ज़राबा का पूरा सेट में ज़राबा ही है। इसकी प्रैक्टिस के लिए हम यहाँ जाते हैं। हुरैन, हुरैन आप अपना माइक ऑन करें बेटे। अगर मैं आपसे, क्योंकि मारना कोई ज्यादा अच्छी बात तो होती नहीं, तो यहाँ हम नाम की जगह ला इस्तेमाल करते हैं। नहीं, जी हाँ नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि मारना अच्छी बात नहीं होती, हम सबको पता है। हल यदरिबु, अगर मैं आपसे सवाल करूं क्या वो मारता है, तो हुरैन क्या जवाब है? ला यज़रिबु, तर्जुमा? नहीं वो नहीं मारता। नहीं वो नहीं मारता, दैट्स राइट। हल यदरिबूना, क्या वो सब मारते हैं? हुरैन? ला यज़रिबुना, नहीं वो सब नहीं मारते। माशाल्लाह माशाल्लाह, ग्रेट हुरैन। अब आप हैंड लो कर लें। अब हम अयान से अगले 2 सवाल पूछते हैं। अयान, मोहम्मद अयान माइक ऑन कर लें जी। हल तदरिबू, क्या आप मारते हो? ला अज़रिबू, नहीं वो नहीं मारता। वो नहीं बेटे, मैं आपसे पूछ रही हूँ ना, मैं आपसे कह रही हूँ क्या आप मारते हो, आप क्या जवाब देंगे? नहीं वो आप नहीं मार, वो नहीं मारता। नहीं नहीं बेटे, देखिए आप अरबी को छोड़ दें। मैं नहीं अगर मैं उर्दू में आपसे पूछूं, अगर मैं उर्दू में आपसे पूछूं कि आप किसी को मारते हैं, तो आप क्या कहेंगे? अयान, अगर मैं नहीं, उर्दू जुबान में आपसे, मैं नहीं मारता। मैं नहीं मारता, यस। तो जब आपसे पूछता है तो आप अपने बारे में जवाब देंगे। ता का मतलब है आप, और आ, ये देखें आ है ना, हमजा जबर आ, इसका मतलब है मैं। क्या आप मारते हैं? आप कहेंगे नहीं मैं नहीं मारता। हल तदरिबूना, क्या आप सब मारते हैं? अयान? नहीं नहीं, हम सब नहीं मारते हैं। और इसकी अरबी क्या है? ला नज़रिबू। ला नदरिबू, माशाल्लाह। आई होप कि अयान को अब अच्छे से समझ में आ गया है जी। अब हम चलते हैं आगे और देखते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हामिदुन और हामिदन, ये कॉन्सेप्ट हम अच्छे से पढ़ चुके हैं, मैं फिर भी आपको रिपीट करा देती हूँ, अगर किसी को स्टिल कंफ्यूजन है तो वो समझ ले। इस्म है ये, हामिद किसी, फॉर एग्जांपल किसी लड़के का नाम है, हम लोग देखते भी हैं बहुत सारे ब्रदर्स का, बॉयज का नाम भी होता है हामिद।
اگر عربی میں حامد کے آخر میں آپ کو دو پیش نظر آ رہے ہیں تو اس جملے میں یہ سمجھ جائیں کہ حامد اپنی اصلی حالت میں ہے، یعنی اس جملے میں کام کرنے والے کی حیثیت سے ہے۔ اگر حامدن کے آخر میں دو زبر آ جائے تو سمجھ لیں کہ وہ اس کی بدلی ہوئی حالت ہے، یعنی حامد جو اس جملے میں کے حساب سے کام نہیں کر رہا بلکہ اس پر کام کا اثر پڑ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے، جو انگلش سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں، جیسے ہوتا ہے نا سبجیکٹ کام کرنے والا اور آبجیکٹ جس کے بارے میں کام کیا جائے، جس چیز پر یا جس پر اثر پڑے، تو یہ بالکل ایسے ہی ہے۔ دو پیش کا استعمال سبجیکٹ کے لیے ہوتا ہے، دو زبر کا آبجیکٹ کے لیے۔ یہ انگلش کے حساب سے میں آپ کو بتا رہی ہوں، ادروائز آپ اس کو ایسے سمجھیں، دو پیش کا مطلب ہے کام کرنے والا اور دو زبر کا مطلب ہے کام کر نہیں رہا لیکن کام سے اس پر افیکٹ آ رہا ہے، اس پہ فرق پڑ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو آپ ذہن میں رکھ کر ذرا مجھے آپ بتائیں، چیٹ باکس میں یہ سوال کا جواب چیٹ باکس میں دیں، ہل یضرب حامدن میں حامد اپنی اصلی حالت میں ہے یا بدلی ہوئی حالت میں ہے؟ جلدی سے بتائیں چیٹ باکس میں، جلدی جلدی جلدی، سی کہ کون جواب دے رہا ہے۔ حامد بدلی ہوئی حالت میں، اسرا بتا رہی ہے سب سے پہلے، سلمہ بتا رہی ہے، ابراہیم، افرا، ابراہیم بیٹے اصلی حالت میں نہیں ہے، بدلی ہوئی حالت میں، علیزے بدلی ہوئی حالت میں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیونکہ آخر میں دو زبر ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ حامد کام کرنے والا تو ہے نہیں اس جملے میں، یعنی اس پہ کام کا اثر پڑ رہا ہے، تو مطلب مارنے والا جو کام ہے وہ حامد تو نہیں کر رہا، حامد پہ تو اثر پڑ رہا ہے۔ تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ کیا حامد مارتا ہے، ہم یہ نہیں کہیں گے کیونکہ حامد اپنی اصلی حالت میں نہیں ہے، کام کرنے والا نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے حامد کو مار پڑ رہی ہے شاید، کیونکہ حامد پہ اس کام کا اثر ہو رہا ہے۔ اب میں آپ سے سوال کرتی ہوں اور رامین پری 9 اپنا مائک آن کر کے مجھے جواب دیں گی پہلے دو سوالات کے۔ رامین مائک آن کرو بیٹے، رامین پری 9 از ناٹ ڈوئنگ۔ چلیں جی، عطاء الرحمان آپ بیٹے مائک آن کر لیں۔ جی بیٹے آپ سے میں سوال کر رہی ہوں، ہل یضرب حامدن، کیا وہ حامد کو مارتا ہے؟ لا یضرب حامدن، جواب وہ میں حامد ترجمہ بھی بتائیں۔ وہ حامد کو نہیں مارتا۔ نہیں، وہ حامد کو نہیں مارتا ہے، گڈ۔ ہل یضربون حامدن، کیا وہ سب حامد کو مارتے ہیں؟ لا یضربون حامدن، وہ نہیں مارتے حامد کو۔ ہاں، آپ اس کا جواب اس انداز میں دیں گی، نہیں وہ حامد کو نہیں مارتے ہیں، اس انداز میں اسٹیٹمنٹ زیادہ پرفیکٹ ہے۔ جی جزاک اللہ۔ اب آپ نیکسٹ ہم پوچھتے ہیں عبد الحادی۔ عبد الحادی مائک آن کرو بیٹے، اگلا سوال میں تیسرا سوال آپ سے کر رہی ہوں۔ عبد الحادی مائک آن نہیں کر رہے ہیں۔ مقیت اللہ آپ مائک آن کر رہے ہیں، مقیت اللہ۔ اچھا عبد الحادی آگے، چلے عبد الحادی، ہل تضرب حامدن، کیا آپ حامد کو مارتے ہیں؟ لا اضرب حامدن، نہیں میں حامد کو نہیں مارتا۔ نہیں، آپ کی میں آواز حامد کو نہیں بہت ہو رہی ہے۔ اوکے، ہل تضربون حامدن، کیا آپ سب حامد کو مارتے ہیں؟ چلیں اگلا سوال ہم مقیت اللہ سے پوچھ لیتے ہیں۔ مقیت اللہ اگر آپ موجود ہیں تو اپنا مائک آن کر لیں۔ Are you there? Okay, افرا اپنا مائک آن کرو بیٹے۔ جی افرا آپ بتائیے، ہل تضربون حامدن، کیا آپ سب حامد کو مارتے ہیں؟ حامد کو نہیں مارتے۔ جواب دیں بیٹے عربی میں۔ اوکے مقیت اللہ آپ میوٹ کریں اپنے آپ کو، ان میوٹ کریں، سوری مقیت اللہ۔ جی ہل تضربون حامدن، کیا آپ سب حامد کو مارتے ہیں؟ بیٹے آپ دوبارہ سے میوٹ ہو گئے، is there any issue؟ جی مقیت اللہ are you there؟ کیا آپ سب حامد کو مارتے ہیں؟ عربی میں جواب دیں۔ لا نضرب حامدن، نہیں ہم حامد کو نہیں مارتے ہیں۔ جی آپ لوگوں کی طرف آئی تھنک کوئی پرابلم آ رہا ہے، مے بی موسم کی خرابی کی وجہ سے، رین کی وجہ سے ایشو آ رہا ہے، اینی ہاؤ چلیں جی اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آئیے دیکھیں یہ 4 سیٹس ہمیں بتائے گئے ہیں، ہم نے اس ٹیبل کو سمجھ لیا ہے۔ اب جو آخری سیٹ ہے، 4تھ سیٹ، کیونکہ آپ کو بتایا گیا ہے 4 سیٹس ہم سیکھ رہے ہیں ٹیبلز کے، وہ ہے سمیع۔ ہم نے اس کو سیکھا تھا، سمیع، سمیعو، سمیعتا، سمیعتو، سمیعتم، سمیعنا۔ یہ تو ہوا فعل ماضی، کیسے پتا چلا؟ الفاظ سے بھی پتا چل رہا ہے، اشاروں سے بھی۔
کیونکہ مضارع کے اشارے تو یہاں ہوتے ہی نہیں ہے, مضارع کے اشارے تو آنکھوں کے برابر ہوتے ہیں. تو اب ہم آتے ہیں یسمعو یعنی وہ سنتا ہے. اس ٹیبل کی پریکٹس میں چاہوں گی کہ نور العین آپ اپنا مائک آن کر کے پریکٹس کریں ترجمے کے ساتھ. یسمعو وہ سنتے ہیں, نہیں یسمعون بیٹے پھر وہ سے پڑھیں, پھر سے شروع کریں. یسمعو وہ سنتے ہیں, سنتے ہیں نہیں ہے بیٹے, سنتا ہے. وہ سنتا ہے. یسمعون وہ سنتے ہیں. تسمعو آپ سنتے ہیں. اسمعو میں سنتا ہوں. تسمعون آپ سب سنتے ہیں. نسمعو ہم سنتے ہیں. ہم سنتے ہیں, ماشاء اللہ, دیٹس گریٹ. اس کو ہم عربی میں سن لیتے ہیں ہانیہ خالد سے. ہانیہ مائک آن کرو بیٹے. يسمع يسمعون تسمع أسمع تسمع نسمع تسمعون نسمع. تسمعون نسمع, یس پورا پڑھنا ہے. جہاں واؤ نون ہے, اونا کی آواز ہے, اس کو ضرور پڑھنا ہے. اوکے جی. ماذا, میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا ایک نیا لفظ بتاؤں گی. ماذا یہ کیا ہے؟ ماں کا تو لفظ ہم نے پہلے پڑھا ہوا ہے نا. ماں حل ایسے لفظ ہم پڑھ رہے ہیں جس کا مطلب ہے کیا. جیسے ہم کہتے ہیں اگر ہم یہ لفظ استعمال کریں حل یسمعو یا اس طرح کا, تو اس کا مطلب ہے کیا اس نے سنا, یعنی جو بات آپ نے کی کیا اس نے سنا. لیکن ماذا ایک مکمل لفظ ہے, ماں اور ذا الگ الگ نہیں ہے. ماذا ایک ہی لفظ ہے, اس کو ہم بریک کر کے الگ نہیں کر سکتے. اور اس کا مطلب ہے کیا, یعنی کیا چیز. جیسے ہم کہتے ہیں کیا اس نے سنا, ہم کہتے ہیں جی ہاں اس نے سنا یا اس نے نہیں سنا. پھر ہم کہتے ہیں اس نے کیا سنا, کیا چیز سنی, کیا چیز تھی. جیسے ہم یہاں بات ہو رہی ہے قرآن سننے کی, ٹھیک ہے, کیا سنا تو بات ہو رہی ہے اس نے قرآن سنا. آئی تھنک آپ اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے. ماذا کا مطلب ہے یعنی کیا, کیا چیز, کیا چیز ہے, کس کو سنا جا رہا ہے, کس چیز کو سنا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ سارے لفظ میں استعمال اس لیے کر رہی ہوں تاکہ آپ کو ماذا کا استعمال پتہ چل جائے. ٹھیک ہے, تو یہاں آپ نام یا لا میں جواب نہیں دیں گے کہ جی ہاں اس نے سنا, بلکہ آپ کیونکہ ماذا کہا جا رہا ہے آپ نے بتانا ہے کہ وہ کیا سن رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم ربیزہ بیٹے آپ اپنا مائک آن کر لیں پہلے 2 سوالات کے جوابات کے لیے. ماذا یسمعو وہ کیا سنتا ہے, جواب دیجیے. یسمع القرآن وہ قرآن سنتا ہے. جی ہاں, ماذا یسمعون وہ سب کیا سنتے ہیں. یسمعون القرآن وہ سب قرآن سنتے ہیں. دیٹس رائٹ. سم ٹائم آپ لوگ جو سن رہے ہوتے ہیں تو میری آواز بھی آپ کے پاس سے آ کر ریپیٹ ہو رہی ہوتی ہے مائک میں. اینی ہاؤ, اب ہم ایسا کرتے ہیں. علیزے, علیزے آپ کو بیٹے آپ کا ٹائم ہے, آپ مجھے اگلے 2 سوالات کے جوابات دیں گی. جی, ماذا تسمعو آپ کیا سنتے ہو. اسمع القرآن میں قرآن سنتی ہوں. سنتی ہوں نہیں کہیں گے ہم, کیونکہ یہ ٹیبل ہم مذکر کے پڑھ رہے ہیں نا. اگر آپ گرلز ہیں پھر بھی آپ ترجمے میں کہیں میں قرآن سنتا ہوں, کیونکہ یہ ہم ابھی مذکر کی ٹیبل پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, میں قرآن سنتا ہوں. ماذا تسمعون آپ سب کیا سنتے ہیں. علیزے نسمع القرآن ہم سب قرآن سنتے ہیں. ماشاء اللہ. علیزے ماشاء اللہ, کتنی پیاری بات کی ہے, ہم سب قرآن سنتے ہیں. تو یہ تو ہمارے کورس سے ریلیونٹ سوال جواب ہو گئے نا. اس سے اچھا سننا تو کوئی سننا ہو ہی نہیں سکتا. کانوں کا اس سے بہترین استعمال ہو نہیں سکتا کہ ہم قرآن کو سنیں. ماشاء اللہ, آپ لوگ بہت, اللہ آپ سے بہت پسند ہے, تبھی اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا ہے کہ آپ اتنے اور بچوں میں سے آپ لوگوں نے کورس کو جوائن کیا ہے. ماشاء اللہ. تو ہم نے لاسٹ ٹیبل میں بھی دیکھ لیا, اس کو سمجھ لیا. ضربہ میں دیکھیں, فتح نصر ضربہ میں کوئی چینج نہیں تھا, سب کے اوپر زبر تھا. لیکن سامعہ میں چینج آ گیا, یعنی درمیان والے حرف کے نیچے زیر آ گیا. یہ تو فعل ماضی کا کی تبدیلی ہے, زیادہ تبدیلی آ رہی ہے فعل مضارع میں. آپ غور سے دیکھیں ذرا, شروع میں تو آ رہا ہے یفتح, وہ پہلا لفظ ہے. اس کے بعد دیکھیں ہر کسی میں تبدیلی اگر آ رہی ہے تو وہ سیکنڈ لاسٹ حرف پر آ رہی ہے, سیکنڈ سے پہلے والے پر. یہاں پر تا کے اوپر زبر تھا, یہاں سواد پر پیش ہے, جہاں پر را کے نیچے زیر آ گیا. ٹھیک ہے, تو یہ تبدیلی ہے. ابھی ہم آگے والی تبدیلی کی بات نہیں کریں گے کیونکہ ابھی ہم نے وہ نہیں پڑھا. ٹھیک ہے, تو ہم نے ضربہ یضربو, آج ٹیبل یضربو پڑھ لیا. سمع پہلے پڑھا تھا, آج ہم نے یسمعو بھی پڑھ لیا. اب ہم دیکھتے ہیں یعلم, یہ وہ ٹیبل ہے جو سمع کے پیٹرن پر آیا ہے. اسی طرح سمع کے پیٹرن پہ دوسرا ٹیبل آیا ہے عاملہ پر یعملو. یہ آپ کا ہوم ورک ہے, یہ آپ اس کو خود پریکٹس کریں گے, میں شارٹلی آپ کو بتا دیتی ہوں. یعلم یعلمون, تعلم تعلم تعلمون نعلم. دس از یور ہوم ورک, آپ اس کو خود پریکٹس کریں گے. سلائڈز آپ کو دے دی جائیں گی. یعملو یعملون, تعملو اعملو تعملون نعمل.
याद रखिए इसमें लाम पहले मीम बाद में और इसमें मीम पहले लाम बाद में, तो ये इनको देख कर ध्यान से फिर इसको ट्रांसलेट करना है, ऐसा ना हो कि मिक्स हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाह चैप्टर इज कंप्लीटेड। नुक्ता तालीम यानी मोटिवेशनल टिप क्या हमें मिल रही है उसको हम देखते हैं। इल्म की मालूमाती बात क्या है। 7वां होमवर्क, जो हमें 7 होमवर्क रोज बताए जाते हैं, उनमें से 7th होमवर्क क्या है। हम में से अक्सर लोग नमाज में बस कोई 1 या 2 सूरत पढ़ते हैं, जब हमें चाहिए हम कुरान की बाकी सूरतों को भी लाएं, और उनका फायदा तब होगा जब उनको समझ कर पढ़ेंगे। जैसे अब हमने सूरतुल इखलास के साथ साथ सूरतुल फलक भी सीख लिया, सूरतुल नास भी, आज सूरतुल असर भी सीख लिया, ठीक है। सूरतुल कौसर भी आगे अगले कोर्सेज में इंशाल्लाह हम सीखेंगे। लेकिन ये बहुत आसान सूरतें हैं, ठीक है, इनको मतलब समझना भी बहुत आसान है। तो एटलीस्ट हमें आहिस्ता आहिस्ता दूसरी सूरतों को भी नमाज में सूरतुल इखलास के साथ या उसकी जगह शामिल करना चाहिए, और समझ के करें, फिर असल फायदा होता है। तो जो सूरतें समझ ली हैं, अब आप आदत बनाएं कि अक्सर बदल बदल के उन सूरतों को रिसाइट किया करें, ठीक है। इसके कई फायदे हैं। एक तो तिलावत से खुशी होती है, समझ कर हम पढ़ते हैं। वैसे भी अब तो हमारी नमाजें अच्छी हो गई हैं, क्योंकि हमें पूरा तर्जुमा आ गया है। अगर कोई अभी भी समझ के नहीं पढ़ रहा, उसको चाहिए वो पिछले चैप्टर्स के तर्जुमे को रिपीट करे, दोहरा ले, ठीक है, ताकि आपको नमाज पढ़ने से खुशी हासिल हो, असल फायदा हासिल हो, पता चले कि हम अल्लाह सुब्हाना तआला से क्या कह रहे हैं। और नमाज में जब तवज्जो हमारी हमें समझ आएगी तभी तो हमारी तवज्जो होगी। अगर समझ ही नहीं आएगी तो फिर हमारी तवज्जो कहीं और होगी। हम सोच कुछ छोड़ रहे होंगे कि अभी हमने खाना क्या खाना है, अभी हमने कौन से कार्टून्स देखने हैं, अभी हमने कौन सा बाहर जाके कौन सी गेम खेलनी है, क्रिकेट खेलना है या कुछ और खेलना है, राइट। तो ये चीजें इसलिए आती है क्योंकि हमें नमाज का तर्जुमा पता नहीं होता ना, हम सोचते फिर कुछ और है। अब हमें तर्जुमा पता चल चुका है इस कोर्स में, तो अब हम उसको समझ कर पढ़ेंगे। अल्फाज मानी की दुहराई भी हो जाती है, क्योंकि हम जब उनको पढ़ते हैं आपका हाफिजा पुख्ता होता है। नमाज में जब आप रोज 5 दफा समझ के पढ़ रहे हैं तो आपकी इस कोर्स की दुहराई रोज होती रहेगी, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हम इसको मुकम्मल तौर पर समझ चुके हैं अब तक के 14 चैप्टर्स को। और अगर समझ में कहीं कमी रही है तो इसका मतलब है हमने सही से दोहराया नहीं है। तो अब वो काम जो रह गया है वो आपके खुद के करने का है कि आप उसको दोहराएं। स्लाइड्स आपके पास महफूज है, हमेशा महफूज रखें। और अच्छे से स्टडी करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको ये बुक सेट्स मिल जाएं, बुक से पढ़ना क्योंकि और आसान होता है, तो आप अपनी खुशी से बुक्स भी ले सकते हैं। उसका तरीका आप मुझसे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, आपके घर बुक्स आपको कोरियर कर दी जाएंगी, बैठे बिठाए आपको घर में मिल जाएंगी, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह 174 वर्ड्स हमने अब तक 14 चैप्टर्स में सीखे हैं, जो कुरान में 36,556 टाइम्स आए हैं। आप सबको मेरी तरफ से बहुत मुबारकबाद कि हम कुरान के 36,556 वर्ड सीख चुके हैं। अब ये आपका काम है कि आप बुराई करके सारी चीजों को याद करें और फिर कुरान में से हर पेज से सर्च करें, ढूंढें। अपनी कामयाबी का यकीन आपको तब होगा जब आप ढूंढेंगे। ये 7 होमवर्क हैं, जिनमें से आज हम 7th होमवर्क की बात कर रहे थे कि मुख्तलिफ सूरतें तिलावत करनी चाहिए। पॉकेट बुक जो आपको सेंड की गई है, आप अगर बुक्स का सेट मंगवाएंगे हार्ड कॉपी में तो उसमें अलग से कार्ड आपको मिल जाते हैं, वो आप पॉकेट में रख सकते हैं, ठीक है। और इसमें से तर्जुमा पढ़ना आसान होता है क्योंकि सिर्फ अल्फाज मानी दिए होते हैं, तो आपका पूरा कोर्स जल्दी से रिवाइज हो जाता है मिनट्स में। टीचर बने, एक तो अल्लाह का हुक्म है कि सीखो और सिखाओ, तभी तो बेहतरीन होगे। दूसरा फायदा ये है कि जब आप सिखाते हैं तो आपको जो सीखा हुआ आपने अपने लिए सीखा होता है वो आपका इल्म ज्यादा अच्छे से आपको समझ आता है और ज्यादा अच्छे से याद रहता है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो हमेशा की एक्टिविटी की तरह अपने अपने माइक्स ऑन करके एक बार बाआवाज बुलंद अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।